रहीम। हम बात कर रहे थे ऑटो इम्यूनिटी और फास्टिंग के बारे में, यानी कि रोज़ा और फास्टिंग के बारे में हम बात कर रहे थे, उसी को हम आगे बढ़ाते हैं। तो रोज़ा जो है ये इसका आज आखिरी टॉपिक है हमारा, क्योंकि आखिरी रोज़ा ख़त्म हो गया है और कल इंशाल्लाह ईद है। तो इसलिए आज हम इसको वाइंड अप करते हैं। तो बाकी जितने भी टॉपिक हैं वो इंशाल्लाह नेक्स्ट रमज़ान में अल्लाह ने हिम्मत दी तो हम ज़रूर इंशाल्लाह उसको जो है करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक जो है मैं बयान कर देना चाहता हूँ, रोज़े का ज़हनी सेहत पर असरात। रोज़ा और ब्लड शुगर और डायबिटिक बैलेंस को बेहतर करने में किरदार। रोज़ा दिल की बीमारियों को से कैसे निजात दिलाता है। पुरानी सोजिश में रोज़े के असरात। अपनी जहन को बेहतर करने में रोज़े का किरदार। रोज़े को जो है वो क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन और कैंसर के अंदर किरदार। रोज़ा हमारे जिस्म के अंदर जो है कीटोसिस पर तहकीकी रोशनी। रोज़ा और कैंसर। रोज़ा के को इस्तेमाल करते हुए क्लिनिकल इलाज के साथ तरीक़ाकार, यानी कि हिकमत अमली। तो स्ट्रेटजी का मतलब होता है हिकमत अमली। तो हमें जो है रोज़े में कौन से जो है हमें जो है वैसे हिकमत अमली या तरीक़ाकार अपनाना चाहिए, जिसकी वजह से हम जो है वो रोज़े को, ये हमारे टॉपिक्स हैं जो हम नेक्स्ट इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने ज़िंदगी रखी तो हम जो है वो नेक्स्ट रमज़ान को ये टॉपिक्स जो है ये इसी तरीक़े से डिस्कस करते रहेंगे और अपने जो है वो लेक्चर को जारी रखेंगे। तो आगे हम जो है चलते थोड़ा सा। हमने कल टेस्टों की बात की थी। कुछ टेस्ट जो है मार्कर जो है, कुछ मार्कर जो है हमें जो है वो जानने चाहिए और गट की ब्रेक थ्रू को भी जानना चाहिए। और इस तरीके से हम जो है वो मुख्तलिफ टेस्टों के जरिए मुख्तलिफ चीज़ों को हम जान सकते हैं, जिसमें जो है हमें जो है ये ऑटो इम्यूनिटी के बारे में हम और इसके डिजीज़ के बारे में हम जान सकते हैं। तो हमें जो है बेसिकली तौर पर ऐसा कौन सा तरीका जो है वो, कौन सी हिकमत अमली जो है वो अपनानी चाहिए जिसकी वजह से हमारे जिस्म के अंदर जो है ये जितने भी जो ऑटो इम्यून डिजीज उसमें कमी आ जाए। तो हम जो है इंसुलिन और ग्लाइकोजिन का जो है तजिया कर लेते हैं। तो इसमें जो है आपको पता है ग्लाइकोजिन जो है हमारे जिगर में स्टोर होता है जब भी जो मतलब बनता है। तो ये जिगर के अंदर जो है एक और इसके मुकाबले में जो है वो इंसुलिन पैदा होती है। तो इसमें जो है जब भी इस किस्म की जो है स्ट्रेस आती है तो हमारे जिस्म के अंदर मुख्तलिफ किस्म की जहनी, जिस्मानी और जो है मुख्तलिफ चीज़ें जो है वो इसके अंदर जो है वो मुख्तलिफ मेंटल चैलेंजेस का हमें जो है वो मौका मिलता है, यानी कि हम स्ट्रेस की हालत में चले जाते हैं। तो हमारी जो है बेसिकली जितनी भी ग़िज़ाएँ हैं और ख़ास तौर पे ताकत वाली ग़िज़ाएँ जो है जो मेंटली सेहत को, यानी कि ज़हनी सेहत को बेहतर करती हैं, वो हमारे लिए बहुत ही मुफीद है। तो हमें जो है कोशिश करनी चाहिए कि हम रूहानी तौर पे जो है बेहतर हो जाए। तो रूहानी तौर पे जो है जब बेहतर हो जाते हैं, यानी कि कैसे कि रोज़े से हम जो है वो रूहानी तौर पर बेहतर हो जाते हैं। तो ब्लड शुगर लेवल जो है वो स्टेबल होना जो है वो ज़रूरी है। वो कैसे होता है, जब हम मेंटली तौर पे अपने आप को बेहतर फील करते हैं और हमारे अंदर जो है ताकत और तवानाई का जो है बहरान हो जाता है, यानी कि हमारे अंदर ज़्यादा से ज़्यादा ताकत और तवानाई जो है वो आ जाती है, जिसकी वजह से हमारा जिस्म जो है क़ुव्वत मुदाफ़त में जो है इज़ाफ़ा हो जाता है। जब क़ुव्वत मुदाफ़त में इज़ाफ़ा होता है तो ऑटोमेटिकली तौर पर हम जो है वो ऑटो इम्यून डिजीज़ के ऊपर जो है वो काबू पाने की सलाहियत हमारे अंदर आ जाती है। इसी तरीके से जब हम खून का मुआयना करवाते हैं तो इसमें जो है हमें जो है एंटी इन्फ्लेमेटरी चीज़ों का और ग़िज़ा के न्यूट्रिएंट्स का भी जो है वो हमें ख्याल रखना चाहिए, जिसमें हमें जो है वो अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए, ऑटो इम्यून डिजीज़ को काबू पाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो कार्टिसोल के फंक्शन को भी जो कंट्रोल करना चाहिए। बेसिकली तौर पर कार्टिसोल उस वक़्त खारिज होता है जब स्ट्रेस की हालत में होते हैं। तो स्ट्रेस की हालत में ना आने का जो है वो एक ही तरीका है कि हम भरपूर नींद लें, खुश रहें और दुनिया में खुशियाँ बाँटें। दूसरों की खुशियों को जो है अपनी खुशी जो है महसूस करें। तो जो हमारा अड्रेनल ग्लैंड जो है वो बेहतरीन तरीके से जो काम करेगा और इसकी डिग्री जो है बेहतर हो जाएगी। तो जो भी स्टिमुलेशन इसके अंदर आएगी तो वो बेहतर तरीके से जो है वो स्टीरोल को पैदा करने में अहम किरदार अदा करेगी। तो नॉर्मल लाइफ जो है अच्छी सेहत की ज़मानत है। और स्ट्रेस जो है
वो होनी चाहिए। जैसे कि हम पहले भी जान चुके हैं कि पॉजिटिव स्ट्रेस जो है वो हमारे लिए जो है बेहतरीन कारकर्दगी और हमारे जिस्म के अंदर बेहतरीन सेहत को बरकरार रखने में अहम किरदार अदा करती है। जबकि पॉजिटिव जो है स्ट्रेस वो भी जो है हमारे अंदर जो है वो हमारे लिए जो है वो खुशी का बायस और हमारी तरक्की और हमारे गोल्स को हासिल करने में एक अहम किरदार अदा करती है। सेहत पर स्ट्रेस के कुछ मनफी असरात भी होते हैं, जिसके ऊपर जो है हम जो है जब कि हमारी ग़िज़ाइयत में जो है वो डिफरेंट किस्म के जो है वो जब तक सप्लीमेंट शामिल नहीं होते, इनके ग़िज़ाई अज़्ज़ा हमारे जिस्म के ऊपर मुकम्मल तौर पे असरात नहीं करते और अद्वियात के इंतखाब के में जो है हमें बहुत ज़्यादा जो है मुश्किलात पेश आती हैं, जिसकी वजह से जो है जब हम गलत अद्वियात का इस्तेमाल कर लेते हैं तो हमारे जिस्म के अंदर बेसिकली तौर पर यानी कि हम जो है वो स्टीरॉइड का बेतुका इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारे जिस्म के अंदर कार्टिसोल का लेवल जो है वो कम होना निचले शुरू हो जाता है। और हमें जो है जब कार्टिसोल का लेवल कम होता है तो हमारे जिस्म के अंदर सुस्ती और जो है वो नकाहत पैदा हो जाती है। तो बेसिकली तौर पर हम जितनी भी ग़िज़ा खा लें उसमें जो है सुस्ती और नकाहत जो है वो पैदा ही रहेगी। तो इसमें जो है जब हम सुबह उठते हैं तो हमें जो है ये हमें उठने को दिल नहीं करता, हम जो है वो अक्सर जो है वो ज़्यादा देर तक सोए रहते हैं कार्टिसोल की कमी की वजह से। और जब कार्टिसोल बेहतर हो जाता है तो हम जो है ये रिस्पॉन्स हमारे जिस्म के अंदर आ जाता है, तो हमें ताकत से हम फौरी तौर पर उठ के जो है वो अपने कामों को बेहतर तरीके से सर अंजाम देते हैं। तो ये सुबह का उठना जो है यानी कि सहरी के वक्त उठना जो है ये एक बेहतरीन जो है वो काम है। तो इस तरह से जो ना उठना होता है बेसिकली तौर पर उसमें हम क्या करते हैं कि हम जो है वो अपने आप को ज़ाया कर देने की सलाहियत रखते हैं, यानी कि अपने आप की जो स्ट्रेंथ है हमारी कुव्वत है उसको देने में जो है वो अहम किरदार अदा करते हैं। स्ट्रेस बुरी चीज नहीं है, ये हमारे लिए जो है अच्छी चीज है, लेकिन ये कार्टिसोल हार्मोन जो है स्ट्रेस की सूरत में ही खारिज होता है। तो इसमें जो है क्या होता है बेसिकली तौर पर मुख्तलिफ कीमियाई तब्दीलियाँ आती हैं, जिसमें जिस्मानी, रूहानी और जज्बाती तब्दीलियाँ आती हैं। जब जज्बाती तब्दीलियाँ आती हैं तो ब्लड के अंदर जो है हमारे जिस्म के अंदर शुगर लेवल जो है उसमें भी जो है तब्दीलियाँ आनी शुरू हो जाती हैं। तो ब्लड शुगर जो है वो डाउन होना शुरू हो जाता है, कार्टिसोल लेवल जब ज़्यादा हो जाता है। तो इसको जो है इस कंडीशन को हम हाइपोग्लाइसीमिक कहते हैं, यानी कि शुगर की जो है वो कमी आ जाती है, जिसकी वजह से हम जो है वो बहुत से लोग जो है बेहोश हो जाते हैं जब शुगर की कमी आ जाती है। मेरे अपने एक भाई थे, वो सैर करने जा रहे थे तो उनके पास उस दिन रोज रोज टॉफी लेके जाते थे सुबह, तो उस दिन टॉफी उनके जो है वो घर रह गई। तो उसके बाद जब उनको जो है शुगर लेवल अचानक लो हुआ तो वो जो है मतलब सैर करने गए हुए थे तो उनको जो है कोई उनको बात चारा नहीं था, तो उनकी जो है इसी तरीके से डेथ हो गई कि उनके पास जो है कोई टॉफी कोई मीठी चीज उस वक्त अवेलेबल नहीं थी। तो इस तरीके से हमें जो है जब भी जो है वो हम पॉजिटिव शुगर को हमें जो है वो ऐसी स्ट्रेटजी को अपनाना चाहिए जिसमें जो है स्ट्रेस लेके हम जो है वो थोड़ा सा जो कार्टिसोल जिस्म के अंदर जो है वो खारिज करें और ताकि हम हमारा जिस्म का जो है वो हीमोस्टेटस बरकरार रहे। इसी तरह से ऐसे बहुत से ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ऐसे बहुत से ऑर्गेनिक जो है वो जिनको जो है वो अडॉप्टो ऑर्गेनिक जो है वो हर्ब्स कहते हैं, तो जो हमारे जिस्म के अंदर ताकत और तवानाई मुहैया करने में अहम किरदार अदा करते हैं। जब हमारे जिस्म के अंदर ताकत और तवानाई होगी तो इसमें जो है हम ऑटोइम्यून डिजीज पे जो है वो निचली तौर पर काबू पाने में जो है वो अहम किरदार अदा करेंगे। इसमें जो है कुछ ऐसी अद्वियात हैं जिसको जिंगसिंग जो है एक बूटी है जो चाइना के अंदर जो पाई जाती है, बहुत अहम किरदार अदा करती है। इसी तरह से लॉरेंस है, नेकोरेंस है जो कहते हैं, ये भी सोजिश को कम करने में जो है वो बहुत अहम किरदार अदा करती है। इसी तरह से और भी बहुत सी हर्बल मेडिसिन है जो कंपाउंड मेडिसिन भी है, जो हमारी जो है स्ट्रेस को भी कम करने और हमारे सबको ताकत और तवानाई जो है मुहैया करती है। हमदर्द की बनी हुई जो है माओलहम, खुबा और तनसुख जो है इसके अंदर जो है बेहतरीन किरदार अदा करती है। इसी तरह से जब हमारे जिस्म के अंदर मैग्नीशियम की कमी आ जाती है तो हमारे जिस्म के अंदर जो है बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ आ जाती हैं। तो मैग्नीशियम की कमी से भी जो है हमारे जिस्म के अंदर कड़ल और साबी कमजोरी और इस तरीके से जो है दीगर अमराज का पैदा होना जो है ये हो जाता है। तो इसमें बेसिकली तौर पर हम जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो पॉइजनिंग प्लांट और पॉइजनिंग फ्लावर जो इस्तेमाल करते हैं, जिसमें बाम का जो है इस्तेमाल होता है।
تو پیسیفلورا جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ ایک اہم کردار ادا کرتا ہے جو نیند کو بہتر کرتا ہے اور جس کی وجہ سے ہم جو ہے وہ جلدی جو ہے وہ آپ نے اس میں سٹریس بھی کم کرتا ہے اور ہمیں جو ہے نیند بہتر آ جاتی ہے. اسی طرح سے ہمدرد کی بنی ہوئی سومینا جو ہے وہ بھی رات کو لینے سے جو ہے ہمیں جسم کے اندر تھکاوٹ اور طاقت اور توانائی جو ہے وہ مہیا ہو جاتی ہے. اسی طرح سے ہم پوائزننگ پلانٹ جب استعمال کرتے ہیں تو اس میں بھی جو ہے ایسے بہت زیادہ جو ہے وہ اسٹریٹجینیکلی ہمیں جو ہے کے اندر جو ہے بہت زیادہ تبدیلی آتی ہے. وہ اسٹریٹجینیکلی طور پہ جو ہے وہ ہمارے اندر تبدیلی پیدا کر کے ہمارے جسم کو جو ہے طاقت اور توانائی جو ہے وہ مہیا کرتے ہیں. ہم گابا کو پہلے بھی جان چکے ہیں GABA تو یہ جو ہے اس کو جو ہے گلوکو امائنو بوٹیرک ایسڈ کے نام سے جانا جاتا ہے. یہ بھی اعصابی طاقت کے لیے جو ہے بہترین اہم کردار ادا کرتا ہے. اسی طریقے سے ہمارے جسم کے اندر بہت زیادہ جو ہے آٹومیٹری کو کم کرنے کے لیے جو ہے وہ اپنے طور پہ ہم جو ہے روزے رکھ کے اپنے لائف سٹائل کو بہتر کر کے ریسٹ کر کے اور مختلف جو ہے طریقوں سے اپنی زندگی کو بہتر بنا کے جو ہے وہ ہم جو ہے وہ آٹومیون ڈیزیز سے جو ہے وہ پریونٹ بھی ہو سکتے ہیں اور جو ہے اگر ہوگی بھی گئی ہے تو ہم اس کو جو ہے وہ اس سے بچ بھی سکتے ہیں اور نیکسٹ آنے والی جنریشن میں ہم اس سے جو ہے وہ فائدہ بھی حاصل کر سکتے ہیں. اس طرح سے ہمارے اندر جو ہے بہت زیادہ جو زندگی کو بسر کرنے کی جو ہے وہ صلاحیت ہمارے اندر آ جاتی ہے. تو ہم جو ہے صحت مند زندگی جو ہے وہ کی طرف کیسے لوٹتے ہیں. صحت مند زندگی کی طرف لوٹنے کے لیے ہمیں جو ہے وہ بہتری طور پر ہماری قوت مدافعت اور قوت اور طاقت کے اندر جو ہے وہ جب اضافہ کرتے ہیں ہم اور مختلف طریقوں سے زیادہ جو ہے صحت مند رہنے کے لیے جو ہے وہ ہم اپنی صحت کو جو ہے وہ مد نظر رکھتے ہوئے اپنے لائف سٹائل اور کھانے پینے کا اور اس طریقے سے دیگر چیزوں کو جو ہے وہ تاکہ صحت ہماری جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ بہتر ہو سکے. تو اس طریقے سے ہمیں جو ہے وہ اپنی نالج کو بھی جاننے کے لیے جو ہے یہ ساری چیزوں کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے. تو ہم جو ہے اپنی نالج میں ان چیزوں کا جو ہے اضافہ کرتے ہیں. یہ ایک ٹول کے طور پہ ہمارا جو علم جو ہے وہ کام کرتا ہے جس کی وجہ سے انسان کے اندر مختلف قسم کے جو ہے وہ اسٹریٹجی اور طریقہ کار جب انسان اپناتا ہے تو اس میں جو ہے اس کو اپنے آپ کو بہتری اور اپنے ہی اپنے عمل کو صحیح کرنے میں جو ہے وہ اہم کردار ادا کرتا ہے. اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کو مد نظر رکھتے ہوئے انسان جو ہے جب تک جو ہے وہ اپنے آپ کو اپنی صحت کے متعلق جو ہے فائدہ نہیں پہنچا سکتا, دنیا کی جتنی بھی ایجادات ہیں ان سے فائدہ نہیں اٹھائے گا تو اس کی صحت کے اندر جو ہے بہتری نہیں آئے گی. تو اس طریقے سے روزہ ایسی عبادت ہے جو نہ صرف ہماری روحانی طور پر جو ہے وہ ہمیں اور جسمانی طور پر بھی ہماری زندگی پر جو ہے وہ بہت اچھے اثرات جو ہے پیدا کرتا ہے. تو اسلام نے جو ہے روزہ ہر عاقل اور بالغ پر فرض کیا ہے. تو رمضان المبارک میں مسلمان روزے رکھتے ہیں اور رحمت خداوندی عروج پر ہوتی ہے جس کا فوائد جو ہے مسلمان اور غیر مسلمان دونوں کی تحقیق میں جو ہے ثابت ہو چکے ہیں. تو اس طریقے سے ہم جو ہے جب روزہ رکھتے ہیں تو ہمارے دماغ کے نیورو پرفیکٹ فیکٹر جو ہے اس کے اندر سے اخراج ہوتا ہے جو ہمارے جو ہے جسم کے اندر سٹیم سیل کے اندر تبدیلی پیدا کر کے ہمارے جتنے بھی پرانے ٹیشو ہیں ان کو بہتر طور پہ جو ہے وہ نئے ٹیشو اور ہمارے جسم کے اندر بیماریوں کو لڑنے کی صلاحیت کو اور قوت مدافعتی قوت نظام کو بہتر بنانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں. TRT ورلڈ کے مطابق جو ہے روزہ اعصابی نظام کو مضبوط کرتا ہے اور اس طریقے سے ہماری خوراک جب انسان جو ہے جسم کے اندر داخل ہوتی ہے تو انسان جو ہے جب سستی کا شکار ہوتا ہے اور سو کر جو ہے موٹا ہو جاتا ہے تو جب روزہ رکھتا ہے تو اس کے اعصابی اور دماغی جو ہے وہ ایکٹیو کر دیتے ہیں. جس ماہرین کے مطابق روزہ صرف غذائی عادت جو ہے اور جنسی سرگرمیوں کو روکنے کے لیے نہیں بلکہ انسان کی منفی سوچوں کو دور رکھتا ہے اور اس کی زندگی کی تربیت بھی کرتا ہے اور معمولات زندگی کو بہتر کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے جس میں دماغ کو سکون اور نظام ہضم کی بہتری میں اہم کردار ادا کرتا ہے. جسم میں جمع ہونے والے زہریلے اور فاسد مادوں کو خاتمہ کرتا ہے. روزہ جسم میں جمع ہونے والے فاضل چربی کا بھی سدباب کرتا ہے. روزہ رکھنے والے لوگوں کو دل اور شریانوں کی بیماریوں کا خطرہ جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے. یہ شوگر اور بلڈ پریشر یعنی کہ خون کے دباؤ اور ٹرائیگلائسرائڈ اور کولیسٹرول کی سطح کو کم کرتا ہے.
रोजे की हालत में चर्बी 8% से लेकर 16% तक कम हो जाती है। एक तहकीक के मुताबिक पूरा दिन रोजा रखने से वजन में 9% कमी हो सकती है। जब जिस्म के अंदर कैलोरीज कम हो जाती हैं तो वजन खुद ब खुद कम हो जाता है। इसके अलावा न्यूरोट्रांसमीटर जो है वो भी इसमें जो है वो अहम किरदार अदा करते हैं। इसकी सतह को कम करने में बहुत ज्यादा अहम किरदार अदा करते हैं। मेटाबॉलिज्म में इजाफा हो जाता है जिससे सेहत के लिए जरूरी है। इसके अलावा रोजा जो है हमारे न्यूरोट्रांसमीटर यानी कि जितने भी जो है नर्व के अज़ा होते हैं और इस तरह से न्यूरो डिजेनरेटेड अज़ा होते हैं, यानी कि न्यूरो जनरेशन हो चुकी है। अभी हमने गाबा की बात की और इस तरीके से दीगर असाब की बात की, तो वो जो है जिस्म को में मौजूद खराब जितने भी जो है LDL जो है यानी कि लो डेंसिटी कोलेस्ट्रॉल, उनकी सतह को ब्लड प्रेशर के अंदर से 25% से लेकर 32% तक कम कर देता है, जिसकी वजह से दिल सेहतमंद हो जाता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक ताज़ा तरीन और अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक आलमी सतह पर होने वाली मौत में 32% दिल की बीमारियों से मौत होती हैं। इसी तरह में अगर देखा जाए तो रोज़ा की मदद से दिल की बीमारियों से हम निजात हासिल कर सकते हैं और इसी तरीके से ग्लूकोज बेहतर तरीके से खुलियात के अंदर मुंतकिल होता रहता है, जिससे शुगर और ब्लड प्रेशर में कमी वाक़ हो जाती है। कैंसर के मरीजों को कीमोथेरेपी के दौरान ज्यादा खुराक लेने और कैलोरीज की मकदार में इजाफा करने के कहा जाता है, मगर अब तहकीक की जा रही है कि रोजे रखने से कैंसर पर क्या असरात मुरतब होते हैं। रोजा की मदद से ग्लाइकोजिन और लाइकोजिन जो है वो ग्लाइकोजिन और इंसुलिन स्टोर को खत्म किया जा सकता है, जो जिस्म के अंदर चर्बी पैदा करते हैं और वजन में इजाफे का बायस बनते हैं। रोजा की हालत में इंसान जिगर के अंदर लैक्टेट, अमाइनो एसिड्स, चर्बी को ग्लूकोज और तवानाई में तब्दील कर देता है, जो इंसानी की धड़कन को कंट्रोल करने के लिए जरूरी है। अंदाजा करें अल्लाह ताला ने रोजे की सूरत में कितने प्यारे तोहफे से नवाजा है। तो आज हमारे अंदर से ये रोजे जो है वो खत्म हो रहे हैं, तो इस तरीके से जो है हमारे जो है वो जिस्म के अंदर जो है पहले की तरह हम जो है वो खाना ना शुरू कर दे, कोशिश करें कि हम जो है वो इसको जो है वो इसके साथ साथ जो है वो ईमान की जो है वो पुख्तगी और नमाज की अमाल की ताजगी फराहम करता है और अपने इर्द गिर्द के अफराद का ख्याल रखने में, यानी कि अभी हमने फतराना अदा किया है, तो बेसिकली तो फतराना जो है अपनी जिंदगी के इर्द गिर्द जितने भी लोग हैं और अपने मसाइल को जो है बेहतर करने में जो है वो एक अहम किरदार अदा करता है। जैसे कि जिंदगी गुजारने में बेहतरीन वसाइल हासिल नहीं होते, आपका रोज़ा आपको इनकी भूख का एहसास दिलाता है और आपके अंदर इनकी मदद का जज्बा पैदा करता है। इस तरह से आप रोज़े को रूहानी और जिस्मानी और जो है वो फिजिकल स्पिरिचुअल जो है फ़ायदा हासिल करने के अलावा रूहानी यानी कि स्पिरिचुअल फ़ायदा भी हासिल करते हैं, मेंटल फ़ायदा भी हासिल करते हैं। इस तरह से रोज़ा हमें जो है वो खुदा अल्लाह ताला के करीब बिल्कुल ले जाता है और खुदा के एक तोहफा से हमें जो है नवाज देता है। तो हम जब ईद मनाते हैं, सब दोस्तों को, सब जो है भाइयों को और ख़ास तौर पे डॉक्टर मोहम्मद अकरम साहब को मेरी तरफ से दिली ईद मुबारक। तो और ख़वातीन और हजरात इबादत के साथ साथ अपना वजन कम करना चाहते हैं, वो सादा ग़िज़ा खाएं, मुज़मिन मुरग्गर ग़िज़ाओं से परहेज़ करें और अपने मतलूबा हदफ हासिल करते रहें। तो बसूरत दिगर खाते चले जाएंगे तो बिल आखिर चारपाई पर रिश्तेदारों के ही उठानी है। इस तरीका से हम जो है वो अपने वजन को परवाह करने की हमें जरूरत है। गुजारिश है कि खुद भी रोजे रखें और इस पर अमल करें, अपने बच्चों को भी रोजे रखवाने की तलकीन करें। नेक्स्ट ईयर जो है
اللہ تعالیٰ ہمیں مزید ہمت دے کہ کیونکہ روزہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ ترین عبادت ہے۔ اس میں جو ہے عبادت کے علاوہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میں اس کا بدلہ خود دیتا ہوں۔ تو پیارے دوستو بھائیوں، تو یہ جو ہے روزہ جو ہے وہ بہت بہترین چیز ہے۔ تو ہمیں جو ہے یہ نیکسٹ ایئر جو ہے اللہ تعالیٰ اس طرح سے ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم شکرانے کے طور پہ جو ہے وہ عید مناتے ہیں، یعنی کہ عید جو ہے ہماری جو ہے جب ہم روزہ رکھتے ہیں، اپنے جسم کو چاق و چبند کر لیتے ہیں، خوبصورت بنا لیتے ہیں، بیماریوں سے نجات حاصل کر لیتے ہیں، اور آٹومیون ڈیزیز سے ہم نجات حاصل کر لیتے ہیں، دل کی بیماریوں کو بہتر کر لیتے ہیں، دل کی دھڑکن کو بہتر کر لیتے ہیں، ہمارا جو ہے ذہنی طور پہ روحانی طور پہ جو ہے سلسلہ جو اللہ تعالیٰ سے مل جاتا ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ کی خاطر جو ہے کچھ چیز کھاتے نہیں پیتے ہیں، تو اس طریقے سے ہمیں غریبوں کا بھی خیال آتا ہے کہ وہ جو لوگ بھوکے ہوں گے وہ سارا دن کیسے گزارا کرتے ہوں گے، کیسے محنت کرتے ہوں گے۔ تو اس طریقے سے ہمیں جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑا انعام دیا ہے، بہت بڑا تحفہ دیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سوری فار انٹرپشن۔ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے یہ توفیق عطا فرماتے ہیں کہ ہم جو ہے روزہ رکھیں اور اس طریقے سے جو ہے اپنی زندگی کو بہتر طریقے سے گزاریں۔ تو ہم جو ہے بہت زیادہ میرے پاس پریزنٹیشنیں ہیں۔ سر نے آج جو ہے ڈاکٹر عبدالسمیع صاحب نے بہت اچھا لیکچر دیا انفرٹیلٹی پہ۔ تو کل ہمارا بھی ٹاپک جو ہے وہ جو ہے انفرٹیلٹی ہے، تو ہم اس کو جو ہے یعنی کہ بانج پن، ہمارے پاس تو جو ٹاپک ہے بیسیکلی میل انفرٹیلٹی ہے، لیکن ہم جو ہے یہ فیمیل اور میل انفرٹیلٹی کو جو ہے اکٹھا ڈسکس کریں گے، کیونکہ انفرٹیلٹی جو ہے میل اور فیمیل دونوں میں ہوتی ہے، ضروری نہیں کہ مردوں میں ہو عورتوں میں نہ ہو۔ تو اگر عورتوں میں ہو تو مردوں میں بھی جو ہے ہونے کے چانسز جو ہے بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ تو بیسیکلی سر کی ریسرچ ہے ڈاکٹر عبدالسمیع صاحب کی، لیکن میری پریزنٹیشن اس کے بارے میں ہے جب میں پی ایچ ڈی میں پڑھتا تھا، تو اس وقت کی پریزنٹیشن میرے پاس بہت زیادہ پریزنٹیشنیں پڑی ہوئی ہیں۔ تو سر کی اجازت سے، ڈاکٹر محمد اکرم صاحب کی اجازت سے وہ میں پریزنٹیشن جو ہے وہ تمام دوستوں اور بھائیوں کے ساتھ جو ہے شیئر کروں گا انشاءاللہ۔ تو اس میں جو ہے تمام دوستوں اور بھائیوں کا جو ہے فائدہ بھی ہوگا، اور اس طریقے سے جو ہے وہ ہم جو ہے وہ اس میں زیادہ سے زیادہ نالج آپس میں شیئر کرنے کی کوشش کریں گے۔ اسی کے علاوہ جو ہے بہت اور بھی بہت سی پریزنٹیشنیں جو ہے میرے پاس موجود ہیں، جس میں جو ہے نفسیات کی جو ہمارے سیمینار ہوتے ہیں یہاں پہ سول اسپتال میں، ہر مہینے کے اندر جو ہے 2 سیمینار جو ہے سائیکالوجیکل ڈپارٹمنٹ میں ہوتے ہیں فاطمہ وارڈ میں، ان کی بھی پریزنٹیشنیں میرے پاس بہت زیادہ جو ہے وہ پی پی ٹی پڑی ہوئی ہیں۔ اس آج میں نے جو ہے سارا دن یہی کام کیا کہ پریزنٹیشن کو جو ہے وہ ڈسٹ بن میں، جو ریسائکلنگ بن جس کو کہتے ہیں، اس میں پڑی ہوئی تھی، ان کو میں نے جو ہے وہ دوبارہ جو ہے ریسٹور کیا ہے آپ دوستوں کے لیے۔ تو انشاءاللہ جو ہے یہ پریزنٹیشنیں جو ہے ہم جاری رکھیں گے آپ کو اور مجھے بھی، مطلب جو میرے نالج میں جو ہے ریئل ہوتی سر کے جو ہے اس قدم سے جو انہوں نے مجھے موقع دیا ہے ڈاکٹر اکرم صاحب نے، تو ہم نے جو 4 سال یا 5 سال پہلے جو ہے پی ایچ ڈی میں چیزیں پڑھی ہوئی تھی، تو وہ جو ہے ہماری ریویژن ہو رہی ہے اب۔ تو مجھے جو ہے دوبارہ سے وہ چیزیں ساری جو ہے وہ ایسے ریویژن آتی ہے جب میں پریزنٹیشن آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، تو مجھے وہ ریویژن آ جاتی ہے، تو مجھے جو ہے انتہائی خوشی ہوتی ہے کہ ہم جب اسٹوڈنٹ تھے تو وہ دور یاد آ جاتا ہے۔ تو میں سر کا بہت مشکور ہوں، ڈاکٹر محمد اکرم صاحب کا، اور اپنے دوستوں اور بھائیوں کا۔ تو یہ ایبریویشن شاید آپ بار بار میرے کہنے سے سمجھ گئے ہوں گے کہ دوست جو ہے وہ میرے سارے حکمہ حضرات ہیں، اور بھائی میرے تمام ڈاکٹر حضرات ہیں۔ تو اس طریقہ سے جو ہے دوست اور بھائیوں کو جو ہے اس طریقہ سے میں جو ہے، اور میرے سر جو ہے ڈاکٹر محمد اکرم صاحب ہیں، تو یہ ایبریویشن جو ہے میں استعمال کرتا ہوں، تو آپ لوگ سارے سمجھ گئے ہوں گے۔ تو جتنی بھی ایبریویشن جو ہے یہ میں استعمال کرتا ہوں، تو اس لیے جو ہے میں اپنے مطلب بھائیوں کو بھی ناراض نہیں کرنا چاہتا، اور جو ہے دوستوں کو بھی ناراض نہیں کرنا چاہتا۔ اس لیے تمام دوستوں اور بھائیوں کو دلی عید مبارک، اور انشاءاللہ جو ہے کل پسندیدہ ٹاپک میرے تمام دوستوں اور بھائیوں کا، اور انشاءاللہ کل ہم اس کو جو ہے وہ ڈسکس کریں گے ضرور۔ تو ہم اس کو جو ہے وہ آگے لے کے چلیں گے۔
اس کا جو ہے وہ بہت زیادہ ٹریٹمنٹ بھی ہے، اور یہ بیسیکلی طور پر جو انڈوکرائن سسٹم ہے اور اس کے اندر جتنی بھی جو ہے چینجز آتی ہیں، اور ہمارے باڈی کے اندر فیمیل اور مطلب کہ بعض لوگ جو ہے بچپن سے ہی جو ہے وہ اس طرح سے ہوتے ہیں، تو ان کے اندر بھی جو ہے، اور سیکنڈری کریکٹر بھی ان کے جو ہے وہ جانیں گے اس طریقہ سے جو ہے فیمیل اور میل کے، تو سیکنڈری کریکٹر کو جو ہے جاننے کے بعد جو ہے ہم جو ہے وہ آگے اس کو جو ہے میچورٹی کی طرف آتے ہوئے ہم جو ہے وہ مختلف مثالوں سے اس کو جو ہے وہ کل انشاءاللہ جو ہے انفرٹیلٹی کو جانیں گے۔ سر نے بھی بہت اچھا لیکچر انفرٹیلٹی پہ دیا ہے، تو میرا میں جو ہے مطلب کہ جو ہے ان سے بہتر تو نہیں دے سکتا ہوں، لیکن میں کوشش کروں گا کہ جو ہے آپ کو جو ہے کچھ نہ کچھ جو ہے وہ جو میرے نالج میں ہے اس کو جو ہے وہ اضافہ کریں۔ تو ڈاکٹر محمد اکرم صاحب اگر اجازت دیں گے تو میں جو ہے میرے جتنی بھی میں نے جو ہے ریسائکلنگ بن سے جو ہے وہ پریزنٹیشن نکالی ہے، تو میں آپ کو جو ہے ان کی جو ہے وہ روزانہ کوشش کروں گا کہ آپ کے سامنے جو پیش کروں۔ تو اس طریقہ سے سلیبس کو ہم آگے بڑھاتے ہوئے جو ہے جو ہمارا فاضل طب جراحت کا نیا سلیبس ہے اس کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم جو ہے پریزنٹیشن بھی جو ہے آپ سے شیئر کریں گے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر محمد اکرم صاحب کا اور میرے بھائیوں کا اور میرے دوستوں کا۔ عید مبارک، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب کو جو ہے اسی طرح سے خوشی اور خوشیوں کی عید اور میٹھی عید جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ نصیب کرتا رہے، اور ہمیں جو ہے وہ زندگی کی نعمتوں کو ہمیں انجوائے کرنے کا موقع دیتا رہے، اور اللہ جو ہے وہ یہ ایک شکرانہ ہے۔ عید بیسیکلی شکرانہ ہے کہ ہم عید جب پڑھتے تھے اللہ تو تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں موقع دیا روزے رکھنے کا، اور ہمیں جو ہے یہ نماز پڑھنے کا موقع دیا۔ یا الہی ہماری نمازوں کو قبول فرما لے، یا الہی ہمارے روزوں کو قبول فرما لے، یا الہی ہماری باتوں کو قبول فرما کے ہمیں صحت و تندرستی اور زندگی کے تمام مشائشیں اور ہمارے اندر جو ہے وہ جذبات اور ہمارے مریضوں کو جو ہے شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ تو اس طریقہ سے ہم جب یہ چیزیں جو ہے وہ دعا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ جو ہے اس میں جو ہے وہ شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرماتے ہیں، تو ہمارے مریضوں کا ہمارے اوپر جو اللہ تعالیٰ کا ہمارے اوپر دست شفقت ہوتا ہے، اور ہمارا مریضوں کے اوپر دست شفقت ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارے ہاتھوں سے بہت سے مریضوں کو جو ہے شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرماتے ہیں۔ تو اس طریقہ سے جو ہے دنیا کا سلسلہ جو ہے جاری رہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ اپنے مریضوں کو اس نظر سے، اس آنکھ سے دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے جس میں ایک ذرا سا بھی درد ان کا محسوس کریں۔ ہمارا جو ہے جو مریض ہمارے پاس آتا ہے تو ہم جو ہے وہ درد کو دیکھ نہیں سکتے، صرف محسوس کر سکتے ہیں۔ تو اس موضوع پہ بھی بات ہوگی انشاءاللہ کہ درد جو ہے وہ کیا ہوتی ہے، اس کو کیسے ہم ریموو کر سکتے ہیں، کیا ہمیں بخار جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں ہم جو ہے وہ نہیں، ہم فیل کر سکتے ہیں درد کو، ہم فیل کر سکتے ہیں، دیکھ نہیں سکتے۔ تو یہ چیزیں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ساری جو ہے مخفی رکھی ہوئی ہیں ہمارے ہاتھ سے، لیکن ہمیں جو ہے وہ اصل میں درد جو ہے وہ کیا ہوتا ہے اور بخار کیا ہوتا ہے، یہ خود بیماریاں نہیں ہیں بلکہ بیماریوں کی جو علامات ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں جو ان علامات کو ان کے اندر جھانکنے کی، مریض کی اصل روح کو سمجھنے کی، اور مریض کی جو ہے وہ سائیکی کو سمجھنے کی، اور اس کی جو ہے وہ ہمیں جسمانی، روحانی اور جو ہے اس کی ذہنی کیفیت کو سمجھتے ہوئے، اس کی فزیکل کنڈیشن کو سمجھتے ہوئے ہمیں ان کو جو ہے وہ درست کرنے کی، اور ان کے اندر جو بھی بیماریاں ان کو دور کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے جسم کے اندر جو بھی جو ہے وہ تبدیلیاں اور ہمیں جو ہے حرام کے رقبہ سے بچائے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں جو ہے ہمارے جسم کو جو ہے وہ طاقت اور توانائی اور صحت مہیا کرتے ہوئے ہمیں جو ہے وہ اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت شکریہ سر، بہت مہربانی سر، بہت مہربانی، اور آپ کو بہت زیادہ عید مبارک ہو۔